तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जिस तरह से आपने हमारे चैनल पे सवालिया पर्चा देखे हैं, आइए उसके जवाबात लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। अब आपको सवालात बताने की ज़रूरत नहीं है। पिछले वीडियो में आपने देख चुके हैं, सवालिया पर्चा देख चुके हैं। तो यहाँ पर हम आपको डायरेक्ट गर्मिया और जवाबात बता रहे हैं। पीपल्स स्क्वायर शहर जो है तो बीजिंग शहर में वाक़ई है। इसकी गुंजाइश 10 लाख अफराद एक जगह बैठ सकते हैं। मगरिब की जानिब वाक़ई मुकाम एक पक्का मैदान है और जुनूबी सिरे पर वाक़ई इमारत, वहाँ पर मौज़े-तुंग की मिम्मी वाली इमारत मौजूद है। यहाँ पर दूसरी सरगर्मी में मस्जिद की तामीर 1000 साल कब्ल की गई, यानी कि दाल जवाब है। मस्जिद की तोसी ऐहद ख़ानदान मिंग के दौर में हुई, यानी कि जीम जवाब है। और मस्जिद का बंद किया जाना अलीफ बाद सकाफ़ती इनकलाब के। उसके बाद में मस्जिद का खोला जाना, इसका जवाब बे है, यानी कि 1979 ईस्वी में। तीसरा, मस्जिद में दुनिया की गुफ्तगू करने पर अपनी ज़ाती राय तहरीर कीजिए। तो ये ज़ाती राय हर तालिब इल्म की अलग आती है, तो इसका जवाब आपको खुद हल करना है। अब सवाल नंबर 1 का बे में शबकी खाका दिया गया था। मुसन्निफ़ की नज़र में हम मरतबा अफराद, यानी कि फ़लसफ़ी, फ़नकार, साइंसदा, अदीब, ये हम मरतबा अफराद में शामिल है। दूसरी सरगर्मी यहाँ पर दी गई है, आज के शायर के पास है, यानी कि मामूलात, और नए शायर पाबंद नहीं हैं किसी मंशूर या दस्तूरुल उलूम के। नंबर 3, नई शायरी अब तक नहीं बनी, यानी कि तंजीम या तहरीक उसकी नहीं हुई। नंबर 4, मुसन्निफ़ के पास नहीं है, यानी कि मसाइल का रेडीमेड हल। अब तीसरा जो है तो ये ज़ाती राय पर मुश्तमिल है, तो ये ज़ाती राय आपको खुद हल करना है। सवाल नंबर 1 का जीम खाका मुकम्मल कीजिए, यानी कि इल्म सीखना क्या है, ये खैशियत कहलाता है। और इल्म हासिल की कोशिश करना, ये इबादत कहलाता है। और इल्म उसकी जुस्तजू करना, ये जिहाद कहलाता है। और इल्म जो है तो इल्म अहलियत वालों को बताना, यानी कि ये सवाब का ज़रिया है। नंबर 3, हिदायत के मुताबिक ज़ख़ीरा अल्फाज की सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। खुश्क लफ्ज़ दिया गया है, यानी कि उसका मुतअद्दिद अल्फाज तर आएगा। नंबर 2, ज़मीन का उलट अल्फाज आसमान आएगा। अब नंबर 3 जो है तो यहाँ पर इल्म से इस्तेफ़ादा हासिल करने पर अपनी ज़ाती राय तहरीर कीजिए। तो ये ज़ाती राय आपको खुद से हल करना है, क्योंकि हर तालिब इल्म की ज़ाती राय अलग आती है। इसके बाद में सवाल नंबर 2 का अलीफ शहर की निस्बत से शजरी खाका मुकम्मल कीजिए। तो शहर का नाम क्या है? कुंचन पटन। सिमत मशरिक, सिफत नादिर और लोग खुशहाल। शहर की आबो हवा की तासीर को अपने अल्फाज में तहरीर कीजिए। तो जवाब आएगा इसका, कुंचन पटन की आबो हवा में अजीब तासीर थी। वहाँ नशो नुमा अमल हर घड़ी इतनी तेज़ी से जारी रहता कि अगर कोई एक सूखी लकड़ी को वहाँ ज़मीन में गाड़ता और फिर निकालता तो वो सरसब्ज़ व शाख बनकर तैयार हो जाती। इसी तरह अगर कोई वहाँ की ज़मीन पर कांटे बिखेर देता तो जल्द ही उनमें से फूलों की शाखें निकल आती। दर्ज झैल शेर की इस्तेसानी वजाहत कीजिए। तो यहाँ पर वजाहत जो है तो ये 3 शेर दिए गए हैं। तो इसकी तशरीह, इसकी वजाहत ऐसी है कि अपनी मसनवी में इब्न नशाती ने सोने के शहर कुंचन पटन की तारीफ़ में बड़े मुबालगे से काम लिया है। इस शहर के बारे में कहता है कि ये सोने का शहर बराए नाम नहीं बल्कि वाक़या ही इसके महलात व मकान और ज़मीन व दरख्त और दीगर तमाम चीज़ें सोने की थी। महल व मकान की दीवारें अंदर व बाहर हर एतबार से सोने की थी। उनके दरवाज़े यानी कि कवाड़ भी सोने के थे। गर्ज हर चीज़ सोने की थी। ये खूबियाँ बयान करने के बाद वो कहता है कि आसमान के नीचे ऐसा नादिर व नायाब शहर किसी आँख वाले ने नहीं देखा। खुशबू के लिए रुकू कहाँ तक, अपने ही लिए जलूँ कहाँ तक, फूल उसके लिए चुनूँ कहाँ तक, ज़ख़म अपने कर रफू करूँ कहाँ तक। तो ये इसके 4 जवाब। उसके बाद में एक जुमले में जवाब दीजिए। दूसरा दिया गया है, शायरा किससे दोस्ती करना चाहती है? शायरा सुख से दोस्ती करना चाहती है।
وہ راحت کو ترس کر رہ گئی ہے، اور یہ کیفیت وہ حالات طویل عرصے تک اس آزمائش کی گھڑی میں اپنے آپ سے ناامیدی کے نقش و نگار ابھارنا شروع کر دیتی۔ اب دیکھیے سوال نمبر 2 کا جیم، تو سوال نمبر 2 کا جیم بھی جو ہے تو یہاں پر سرگرمی دی گئی ہے کہ نظم اور پھر اس کی صنف جو ہے تو رباعی ہے، شاعر میر انیس، ردیف میں آئے اور قافیہ فنا۔ تیسرا دیا گیا ہے درج ذیل شعر کی استثنائی وضاحت کیجیے، تو یہ شعر ہے، اس کی یہ وضاحت ہے کہ میر انیس کی اس رباعی کا موضوع و مرکزی و آخرت کی حقیقتوں کا اظہار کر رہا ہے۔ شاعر کے مطابق ہمیں دنیا سے جی نہیں لگانا چاہیے کیونکہ یہ عارضی ہے، فنا ہونے والی ہے، جبکہ آخرت کی زندگی ہمیشہ کے لیے ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ آخرت کے بارے میں غور و فکر کرتے رہے، اللہ تعالیٰ کے حضور جو ابدی و احتساب کے مراحل کو ذہن نشین رکھتے ہوئے عاقبت کی زندگی کی تیاری کرے۔ سوال نمبر 3، سوال نمبر 3 کا الف میں جو ہے تو اقتباس کی روشنی میں تعداد لکھی ہے، یعنی کہ سعادت حسن منٹو۔ خاکہ نگار کو لکھے گئے منٹو کے خط 5، منٹو کی بیٹیاں 3 تھیں، منٹو کو ملنے والے مکانات کا ذکر 2 بار آیا ہے، منٹو پاگل خانے کتنے بار گئے؟ 2 بار۔ یہاں پر جو ہے تو سرگرمی دی گئی ہے کہ برے وقت آئے تھے اور چلے گئے، جملے مکمل کرنے کے لیے۔ مکان چھن گیا مگر دوسرا مکان بھی خاصا اچھا ہے۔ تیسرا، پھر معلوم ہوا منٹو پر مقدمہ چلا اور جیل ہو گئی۔ نمبر 4، پھر سنا کہ دوبارہ پاگل خانے چلے گئے۔ سوال نمبر 2 کا بے، درج ذیل میں سے کوئی 2 سرگرمیاں آپ کو مکمل کرنا ہے، تو اس میں کیا ہے، منٹو کی شراب نوشی اور اس کے انجام کی روشنی میں اپنے خیالات تحریر کیجیے۔ تو یہ ذاتی رائے جو ہے تو آپ کو خود سے حل کرنا ہے۔ سوال نمبر 3 کا بے کا پہلا سبق میں مذکور ممبئی کے منظرنامہ بیان کیجیے۔ نمبر جواب، خاکہ نگار عزیز کیسی کے اپنے آبائی وطن حیدرآباد اور اس کے کلچر سے لگاؤ کے حوالے سے شہر ممبئی کے منظرنامے کو پیش کیا ہے۔ ان کے مطابق ممبئی وہ جگہ ہے جہاں روزی روٹی کے حصول اور ظاہری دکھاوے کی سرگرمیاں فرد کو چین سے 2 گھڑی بیٹھنے نہیں دیتی۔ زندگی مشکلوں اور داؤ پیچوں میں الجھ کر رہ گئی ہے، ہر طرف ٹکراؤ ہے، ہر کوئی اپنی اپنی فکر اور اپنی اپنی دھن میں حیران و پریشان ہے۔ جو ناکام ہو گیا تمام عمر سنبھل نہیں سکے گا۔ ہر پل قدم قدم پر انسان کا ریاکاری، بے یقینی اور بے اطمینانی سے واسطہ ہوتا ہے، تو اہل علم و قلم اور اہل ہنر لعینو ہرزہ گویوں کی چوکھٹ پر ماتھا رگڑنا پڑتا ہے۔ ممبئی وہ بستی ہے جہاں انسانی ضمیر کی آواز پیسوں کی خنق میں دبا دی جاتی ہے۔ یہاں پر دوسرا سوال یہ ہے کہ عصمت جاوید کے تعلق سے ان کی اہلیہ منور جہاں کے خیالات، تو یہ 3 نمبر کے لیے 2 ہی کرنا ہے، تو ہم نے یہاں پہلا اوپر لیا، دوسرا یہ کہ موصوفہ کے مطابق ان کے شوہر عصمت جاوید ایک معصوم، سیدھے سادے، شریف النفس، نیک طبع اور سنجیدہ اور وسیع القلب انسان تھے۔ انہوں نے ان کے ساتھ زندگی بھر نیک برتاؤ کیا اور ان کے کاموں کی بہت تعریف کرتے تھے۔ وہ علم کا بہتا دریا تھے، وہ جو بھی مضمون لکھتے ڈوب کر لکھتے تھے۔ اورنگ آباد میں انہوں نے 35 سال گزارے۔ اس دوران انہوں نے جتنا سیکھا پڑھایا، اگرچہ وہ قناعت پسند تھے لیکن حصول حق کی خاطر کسی قسم کے مصالحت کے لیے تیار نہیں تھے۔ وہ مجلسی آدمی نہیں تھے، کم بولتے تھے، بحث و مباحثے سے دور رہنے والے انسان تھے۔ انہوں نے اپنی شخصیت کا قد اونچا کرنے کے لیے کسی بڑی شخصیت کو بیساکھی کے طور پر استعمال نہیں کیا۔ وہ انشا پرداز، شاعر، نقاد، ماہر لسانیات، مترجم اور بہت اچھے معلم تھے۔ وہ کئی زبانوں کے ماہر تھے جن میں اردو، فارسی، عربی، ہندی، مراٹھی اور انگریزی شامل ہے۔ سوال نمبر 3 کے بعد میں سوال نمبر 4، تو چمپت ہونا یعنی کہ فرار ہونا، بھاگ جانا۔ جملہ اس طرح ایسا جائے گا کہ صابر ہر دن دوپہر میں اسکول سے چمپت ہو جاتا ہے یعنی کہ فرار ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، دل بلیوں اچھلنا یعنی کہ بہت زیادہ خوش ہونا۔ 10ویں جماعت میں میرٹ آنے پر اظہر کا دل بلیوں اچھلنے لگا۔ کوئی ایک کرنا ہے، وہ اللہ وہ بھی کیا زمانے تھے۔ اس کو خبریہ جملہ بنانا یعنی کہ
खबर वाला जुमला ऐसा बन जाएगा, वो ज़माना बहुत खूब था, यानी कि कदीम ज़माने की मालूमात सुनाई जा रही है, यानी कि खबर दी जा रही है। दूसरा है वो क्यों इनमें शुमार किया जाए, तो इस्तेफाम को इकरार में तब्दील करना है। शुमार किया जाए, इसमें शक पैदा हो रहा है। अब इसको इकरार में कैसा करेंगे, कैसा लिखेंगे, जवाब, वो क्यों इनसे अलग किया जाए। तो नंबर 3 में जो दिया गया है, तो कोई एक करना है ना कि अरे ये कैसे, इसका सर्फी तज्जिया करना है। तो अरे ये जो है तो ये हुर्फ निदा है, ये जो है तो ये ज़मीर इशारा है, और कैसे ये हुर्फ इस्तिफाम है। दूसरा है ये सुनकर हमारी खुशी की इंतहा ना रही, इसका नहवी तज्जिया कैसा करना है, यानी कि ये मुफर्रद जुमला है, पहले तो ये सुनकर ये मुब्तदा है, हमारी खुशी की इंतहा नहीं रही ये खबर है। नंबर 4, ज़ैल के जुमलों में से लफ्ज़ी मुरक्कबात को जुदूल के मुताबिक तकसीम कीजिए। हम चिड़ियाघर देखने गए थे, वो बहुत ज़ुबान दराज है। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, ये दोनों जुमले जो है तो इसमें हिंदी के अल्फाज निकालना है, फारसी की निकालना है। तो जैसा कि चिड़िया और घर, ये दोनों भी हिंदी के लफ्ज़ है, चिड़िया भी हिंदी का है, घर भी हिंदी का है, और ज़ुबान जो है तो ये फ़ारसी का लफ्ज़ है, दराज भी फ़ारसी का लफ्ज़ है। तो एग्ज़ाम में आपको ये घबराने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे अल्फाज में से सिर्फ 2 अल्फाज निकाल कर आपको यहाँ तहरीर करना है। दूसरा शेर यहाँ पर है कि आतिश वो आब वो खाक वो बादनीली वज़े सोज़ो नम वो रम वो आराम। तो दर्ज वाला शेर में लफ़ व नशर वाले अल्फाज को आमने सामने लिखना है। तो जवाब देखिए कि यहाँ पहले मिसरे के अल्फाज आतिश, आब, खाक, ये सब क्या है, ये लफ़ कहलाते हैं, जबकि दूसरे मिसरे में इस रब्त को यानी कि इनके ताल्लुक़ को इनसे जोड़ा गया है, यानी कि आतिश, आब, खाक, ये अल्फाजों को खून, आब की मिसालों से वाज़ेह किया गया। तो इस अमल को नशर कहते हैं, यानी कि मजमूई तौर पर इस सिनफ का नाम है लफ़ व नशर। दूसरा, दर्ज झैल अशार में से किसी एक शेर में आने वाली तजनीस का नाम लिखना है। जो कोई बाता की सिपियाँ पसारे, करे मतलब की पर मोतियाँ वो सारे। तो देखिए इस शेर के काफ़िए पसारे और सारे में एक हुर्फ ज़ायद है, तो पसारे में एक उर्फ ज़ायद है और सारे में एक उर्फ यानी कि पे कम है। तो जब शेर में ऐसे 2 अल्फाज आए जिनके इमले में एक हुर्फ शुरू, दरमियान या आखिर में ज़्यादा हो या कम हो, तो ऐसी तजनीस को तजनीस नाकिस ज़ायद कहते हैं। दूसरा, नहीं इश्क से ज़र्द ज़रदार मैं हूँ, अगर है वो यूसुफ ख़रीदार मैं हूँ। तो याद देखिए कि इस शेर में ज़र्द और ज़रदार, तो आखिर में 2 हुर्फ ज़ायद है। तो जब शेर के 2 यकसा लफ्ज़ों में एक लफ्ज़ के आखिर में 2 हुर्फ ज़ायद आए, तो ऐसी तजनीस को तजनीस मुज़य्यल कहते हैं। तीसरा, दर्ज झैल अशार में से किसी एक शेर की तख्ती कीजिए और बहर का नाम लिखिए। तो ये पहला जो शेर है तो ये बहरे हज़रत मुसम्मन सालिम का शेर है। तो इस तरह से आपको स्क्रीन पर जो तख्ती नज़र आ रही है, तो ऐसी उसकी तख्ती हमको करना है, ऐसी तख्ती लिखना है। बस हो गया 5 मिनट। तो बहरे हज़रत मुसम्मन सालिम में मुफ़ाइलुन 4 मरतबा आएगा, तो इसके मीम एक अल्फाज, फे अलिफ 2 अल्फाज, ऐन ये 2 अल्फाज, लाम नून 2 अल्फाज। तो ये चारों भी हमको कॉलम में ऐसा लिख लेना है। मीम एक अल्फाज है तो हमने 1 लिखे, फे अलिफ ये 2 अल्फाज है तो ये 2 लिखने का, ऐन ये 2 अल्फाज है तो ये 2 लिखने का, लाम नून ये 2 अल्फाज है 2। तो इस तरह चारों भी इसमें हमको ऐसा लिख लेने का। तो देखो इस तरह से जो है तो तख्ती की जाती है। तख्ती की वीडियो हमारे अफरोज़ रोशन यूट्यूब चैनल पर मौजूद है, और आपको नीचे जो है तो ये बहर का नाम लिखना नहीं भूलना है। नंबर 2 दिया गया है कि उन्हें जब से है एतमाद मोहब्बत, वो मुझसे जिगर बदगुमा और भी है। तो ये फ़ौलुन कहलाती है, क्योंकि इस बहर का नाम है बहर मुतकारी मुसम्मन सालिम। तो फे एक अल्फाज है, ऐन वाव ये 2 अल्फाज है, लाम नून ये 2 अल्फाज है। तो चारों भी कॉलम में आपको ऐसा लिख लेना है, और फिर पहला मिसरा फिर दूसरे मिसरे की आपको तख्ती करना है। तो तख्ती के वीडियो को समझने के लिए हमारे चैनल पर तख्ती के वीडियो मौजूद है। तो देखिए यहाँ पर बहर का नीचे आपको नाम लिखना है। सवाल नंबर 5 का अलिफ के मिसाली रेल ड्राइवर का अवार्ड पाने वाले किसी ड्राइवर से इंटरव्यू के लिए दर्ज झैल नुकात की मदद से सवालात तरतीब दीजिए। ऐसा फ़र्ज़ कर लेना है कि आपको यहाँ पहले एक हमने चीज़ भूल गए लिखने की, हमने आपको, तो आपको यहाँ पर क्या लिखना है
کہ آج ہم جس مشہور شخصیت کا انٹرویو لینے جا رہے ہیں وہ کسی تعریف کے محتاج نہیں ہے، وہ پورے ہندوستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں مشہور ہے۔ پہلا سوال، اپنی زندگی کے ابتدائی حالات کے بارے میں کچھ بتائیے۔ نمبر 2، آپ کو ریل ڈرائیور بننے میں کون کون سی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا؟ نمبر 3، آپ کی کوششوں میں اور کن کن لوگوں کا تعاون رہا؟ ایک کوئسچن مارک لگانا بھی نہیں بھولنا ہے۔ پھر یہاں پر چوتھا دیا گیا ہے، آپ کی نظر میں ریل ڈرائیور بننا کیسا ہے؟ نمبر 5، آپ کے مطابق کامیابی کا مفہوم کیا ہے؟ نمبر 6، آپ کا ذریعہ ترغیب کون ہے؟ نمبر 7، تعلیم کے میدان میں اور بھی بہت سارے پیشے تھے، پھر بھی آپ نے ریل ڈرائیور بننا کیوں پسند کیا؟ نمبر 8، کیا آپ کے گھر میں اور کوئی اس پیشے سے وابستہ ہے؟ نمبر 9، آپ کی زندگی کا ایسا کوئی واقعہ یا لمحہ جسے آپ کبھی نہ بھول پائے؟ اور نمبر 10، آپ ہمارے طلباء و طالبات کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اب دیکھیے کسی دواخانے میں فری میڈیکل کیمپ کا تعارف نامہ ترتیب دیجیے۔ تو دیکھو یہاں پر سنو، فری میڈیکل کیمپ، تاریخ لکھنا ہے 23 فروری 2024 بروز جمعہ۔ کب ہے؟ صبح ہے 10 بجے سے دوپہر 4 بجے تک۔ پھر اس کے بعد میں فری میڈیکل جو چیک اپ رکھا گیا ہے تو اس میں کون کون سے چیک اپ کیے جائیں گے، جیسے شوگر، بلڈ پریشر، بال، ناخن اور جلد، امراض جگر، معدہ اور امراض قلب اور غذائیت سے متعلق مشورات بھی آپ کو دیے جائیں گے۔ اب اس کیمپوں میں سہولتیں کیا کیا دی گئی ہے؟ تو سہولتوں میں طبی معائنہ، CBC، شوگر ٹیسٹ، ECG، ایکس رے، ادویات اور مفت غذائیت سے متعلق تجاویز۔ رزلٹ یعنی کہ ڈاکٹر کون کون سے آنے والے ہیں کہ ڈاکٹر محمد سجاد، یہ امراوتی سے آنے والے ہیں، ڈاکٹر زبیر حنیف اکولا، ڈاکٹر عارفین مالیگاؤں، ڈاکٹر GM خان ممبئی، ڈاکٹر ابراہیم ضیاء دہلی۔ تو آپ کو یہاں پر ای میل ID بھی لکھنا ضروری ہے۔ پتہ بھی جو دیا گیا ہے آپ کو تو فور ایگزامپل کے طور پر ای میل ID بھی فور ایگزامپل کے طور پر دی گئی ہے۔ اس کا یہ نمبر، فون نمبر کسی کانٹیکٹ نمبر سے کوئی کسی سے کوئی تعلق نہیں رکھتا۔ آپ کے کالج میں منعقد 12ویں جماعت کی الوداعی تقریب کی رویداد تحریر کیجیے۔ سب سے پہلے رضوی اردو جونیئر کالج میں الوداعی تقریب کا انعقاد، ممبئی 23 فروری۔ حسب روایت امسال بھی رضوی اردو جونیئر کالج میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام مجید سے ہوا۔ طالب علم شمیم عثمانی نے حمد اور نعت پاک احسان دانش نے مترنم آواز میں پیش کیے۔ اسکول کے مثالی طالب علم احسان صدیقی نے تعارفی و استقبالیہ کلمات کی ادائیگی کی۔ شمائلہ ارم نے تقریب کی اغراض و مقاصد پر روشنی ڈالی اور 12ویں جماعت کی جانب سے اسکول و کالج کے تدریسی اور غیر تدریسی عملہ کی گل پیشی کی گئی۔ اس کے بعد طلباء و طالبات نے الوداعی تقریب پر تقریریں، نظمیں، گیت اور تعلیم کی اہمیت پر ڈرامہ پیش کیے اور سامعین سے خوب داد و تحسین حاصل کی۔ اسکول ہاضہ کے اسٹاف سے محترم کاشف سرور سر نے طلباء و طالبات کو اعلیٰ تعلیم جاری رکھنے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ انسان کے لیے تعلیم اتنی ہی ضروری ہے جیسے انسان کے جسم میں روح۔ صدر تقریب حفظ الرحمان سر نے طلباء و طالبات کو نصیحت کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ تعلیم کے میدان میں ایسا کوئی قدم نہ اٹھائے جس کی وجہ سے اپنی تعلیم ترک کرنی پڑے۔ طالب علم کو اس بات غور کرنا ضروری ہے کہ ان کے والدین رات دن کی محنت و مشقت کر کے آپ کے اخراجات کو بام تکمیل پر پہنچاتے ہیں اور سبھی کو 12ویں جماعت میں نمایاں کامیابی سے پاس ہونے کے لیے دعا دیتے ہوئے کہا ہے کہ آپ ملک کے مستقبل ہیں۔ آپ کو تعلیم کے میدان میں اپنے مستقبل کو روشن بنانا ہے۔ اس شاندار تقریب کا اختتام قمر ضیاء سر کے اظہار تشکر سے اس تقریب کی نظامت کے فرائض منور ضیاء سر نے انجام دیے۔ دیکھیے اب ہے سوال نمبر 5 کا آخری تال۔ مہاراشٹر کی حمیرا صدف نے 12ویں بورڈ میں تیسرا مقام حاصل کیا، اس سے متعلق فیچر تحریر کیجیے۔ فیچر آپ کو کیسا لکھنا ہے؟ تو فیچر لکھنے کا طریقہ دیکھ لیجیے۔ سب سے پہلے یہاں ہیڈ لائن، مہاراشٹر کی حمیرا صدف نے 12ویں بورڈ میں تیسرا مقام حاصل کیا۔ اب یہاں پر 98% سے کامیاب یہ طالبہ سیکھ کی ٹاپر بنی۔ فزکس میں 98، کیمسٹری میں 99 اور بایولوجی میں 100 مارک حاصل کیے۔
اب यहाँ पर गांव का नाम अमरावती, नामा निगार। महाराष्ट्र के अमरावती शहर की तालिबा हुमेरा सदफ ने 98% नंबरात हासिल करके 12वीं बोर्ड की मेरिट लिस्ट में तीसरा मुकाम और अमरावती शहर की टॉपर का मुकाम हासिल किया। मालूम हो कि महाराष्ट्र के बोर्ड के इम्तिहानात के नताइज 27 मई 2023 को ज़ाहिर हो गए थे। तफसील तकमील के मुताबिक हुमेरा सदफ अमरावती शहर के अचलपुर में इकरा नगर की रहने वाली है। वो गुलाम नबी आज़ाद कॉलेज की तालिबा है। काबिल ज़िक्र बात यह है कि उसकी एक आँख नाबीना है। उसके बावजूद हुमेरा सदफ ने तीनों मज़ामीन में सबसे ज़्यादा मार्क हासिल किए। न्यूज़ 28 मई की एक रिपोर्ट के मुताबिक हुमेरा सदफ का ताल्लुक़ एक गरीब घराने से है। हुमेरा सदफ की वालिदा फिरदौस अंजुम घरेलू खातून है, जबकि उसके वालिद इदरीस अली अपनी पेशे से टायर पंचर का काम करते हैं। इदरीस अली की दुकान अचलपुर अमरावती रोड पर मौजूद है। हुमेरा सदफ अपने वालिदैन और 3 बहनों और एक छोटे भाई के साथ एक छोटे से कमरे में रहती है। हुमेरा सदफ की वालिदा का कहना है कि हुमेरा सदफ बचपन से ही ज़हीन है और रोज़ाना कॉलेज से आकर नमाज़ों की अदायगी के साथ साथ वो 7 घंटे मुताला करती है और अपनी सहेली के मोबाइल की मदद से मवाद हासिल करके इस्तेफ़ादा हासिल करती है। पढ़ाई में कुछ सहेलियों की मदद भी करती है। काबिल ज़िक्र बात यह है कि हम गरीब होने के बावजूद हुमेरा सदफ की सहेलियाँ अमीर घराने से ताल्लुक़ रखती है। उसके वालिद की ख्वाहिश है कि हुमेरा सदफ और मज़ीद कामयाबी हासिल करे और वालिदैन लवाकिन के साथ साथ कौम और मुल्क का नाम रोशन करे। हुमेरा सदफ इस कामयाबी से बहुत खुश है और मुस्तकबिल में एक डॉक्टर सर्जन बनकर वो गरीबों की खिदमत करना चाहती है। हुमेरा सदफ की इस कामयाबी से उसके घर वाले फूले नहीं समा रहे। जब से हुमेरा सदफ की कामयाबी फैली है तो दूर दराज से रिश्तेदार, आम व ख़ास लोग मुबारकबाद देने पहुंच रहे हैं। ज़िले में नहीं पूरे मुल्क में लोग खुश हैं। हर कोई हुमेरा सदफ के मुस्तकबिल में कामयाबी की दुआ कर रहे हैं। मोहल्ला, तहसील और ज़िले के साथ साथ रियासत का नाम रोशन करने पर तहसीलदार, कलेक्टर और रहनुमाओं और दीगर कमेटियों की जानिब से एजाज़ व इस्तकबालिया प्रोग्राम में तोहफ़े देना जारी है।